इस्लाही रियासत की जानिब मुल्क की तारीख का सबसे बड़ा इनकलाबी कदम। वज़ीर आज़म इमरान खान ने पंजाब में कौमी सेहत कार्ड की तकसीम का बाकायदा आगाज कर दिया। पंजाब के 3 करोड़ खानदान 400 अरब रुपए के नया पाकिस्तान कौमी सेहत कार्ड से 10 लाख रुपए तक मुफ्त इलाज करा सकेंगे। 1 जनवरी से लाहौर डिवीजन और 20 जनवरी से रावलपिंडी डिवीजन के तमाम खानदानों को सेहत कार्ड की सहूलत दस्तयाब होगी। मार्च तक दायरा कार पूरे सूबे में फैला दिया जाएगा। पाकिस्तान इस्लाम के नाम पर बना, लेकिन कभी भी इसे फलाही रियासत बनाने के लिए कोई संजीदा काविश नहीं की गई। अब सेहत कार्ड से मुल्क का हर शहरी बिला तफरीक मुस्तफीद होगा। बैंक कम आमदन वाले अफराद को घर बनाने के लिए आसान शराइत पर कर्जे दे रहे हैं। मुल्क की 54% आबादी को एहसास राशन प्रोग्राम के तहत आटा, घी और दालों पर 30% रियायत दी जा रही है। वज़ीर आज़म इमरान खान का लाहौर में कौमी सेहत कार्ड की तकरीब से खिताब। सिडनी में नए साल का आगाज हो चुका है। इस वक्त आप अपने टेलीविजन स्क्रीन पर ये बराह रास्त मनाजिर देख रहे हैं। आतिशबाजी का शानदार मुजाहिरा किया जा रहा है। 2021 को खुदा हाफिज और 2022 को खुशामदीद कहा जा रहा है और तल्ख यादें लिए 2021 इख्तिताम को पहुंचा और 2022 का आगाज हो चुका है। दुनिया भर में 2022 को खुशामदीद कहने के लिए तमाम तर तैयारियां मुकम्मल की गई हैं और 2022 में सबसे पहले कदम रखा है सिडनी ने। वहां पर 2022 को खुशामदीद कहा जा रहा है। आतिशबाजी का शानदार मुजाहिरा आप अपनी टेलीविजन स्क्रीन पर देख रहे हैं। खूबसूरत आतिशबाजी इस वक्त सिडनी में नए साल को खुशामदीद कहा जा रहा है। भरपूर तरीके से और नए साल का जश्न शाया निशान तरीके से मनाया जा रहा है। इंतहाई खूबसूरत मनाजिर है आतिशबाजी के जो आप इस वक्त अपनी टेलीविजन स्क्रीन पर मुलाहिजा कर सकते हैं। बहुत सी तल्ख और शीरीं यादों के साथ साल 2021 इख्तिताम पजीर हुआ और नए साल में दुनिया कदम रखने जा रही है आज के दिन। और सबसे पहले नए साल का आगाज जश्न के साथ हो रहा है सिडनी में, जिसके मनाजिर इस वक्त आप अपनी टेलीविजन स्क्रीन पर देख सकते हैं। इंतहाई खूबसूरत मनाजिर हैं ये आतिशबाजी के जो आप मुलाहिजा कर सकते हैं। साल 2022 में दुनिया आज कदम रखने जा रही है। बहुत से नए तजुर्बात मुंतज़िर हैं, बहुत से नए अहद पैमान मुंतज़िर हैं, बहुत कुछ नया आइंदा इस साल में होने वाला है। बहुत से लोगों ने प्लान कर रखे हैं, लोगों ने बहुत से वादे कर रखे हैं आने वाले साल के लिए। बहुत कुछ सोच रखा है कि आने वाले साल को किस तरह से बेहतर बनाया जाएगा। और ये खूबसूरत शहर के खूबसूरत मनाजिर इस वक्त आपकी टेलीविजन स्क्रीन पर मौजूद हैं। सिडनी नए साल 2022 का शानदार आगाज कर रहा है। और नाज़रीन, न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया में सबसे पहले दिन का आगाज होता है। इससे पहले न्यूजीलैंड के शहर ऑकलैंड में साल नौ की तकरीबात का आगाज हुआ और इस वक्त आप देख सकते हैं कि ऑस्ट्रेलिया के शहर सिडनी में इंतहाई खूबसूरत मनाजिर हैं। 2022 में शानदार आगाज हो चुका है। 2021 का आखिरी सूरज अपने दामन में बहुत सी तल्ख और हसीन यादें समेटे गरूब हुआ और उसके बाद शाम से ही 2022 को खुशामदीद कहने के लिए तैयारियों का आगाज हुआ और ऑस्ट्रेलिया में नए साल 2022 के आगाज पर खूबसूरत आतिशबाजी का मुजाहिरा किया गया। न सिर्फ आतिशबाजी का मुजाहिरा किया जा रहा है बल्कि लोगों की तरफ से नए रेजोल्यूशन भी लिए जा रहे हैं कि 2022 को किस तरह से गुजारना है। 2021 कदरे मुख्तलिफ रहा दुनिया भर के लिए कोरोना की वजह से, लेकिन 2022 में उम्मीद की जा रही है कि 2022 इंतहाई खूबसूरत होगा। दुनिया भर में नए साल को खुशामदीद कहने के लिए तैयारियां शुरू हो चुकी हैं और सबसे पहले न्यूजीलैंड के शहर ऑकलैंड में साल नौ की तकरीबात का आगाज हुआ और अब ऑस्ट्रेलिया के शहर सिडनी में नए साल 2022 को शानदार परफॉर्मेंस और आतिशबाजी के साथ खुशामदीद कहा जा रहा है। 2021 में बहुत कुछ ऐसा था जो हम नहीं चाहते कि 2022 में हो। अल्लाह ताला से दुआ है कि दुनिया को 2022 में एक नई दुनिया देखने को मिले, एक नया पाकिस्तान भी हमें देखने को मिले। आज रात 12 बजे पाकिस्तान में नए साल का जश्न बिल्कुल इसी तरह से मनाया जाएगा जैसे आप मनाजिर इस वक्त अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं। इंतहाई खूबसूरत आतिशबाजी और नए साल का जश्न, इंतहाई पुरकशिश ये मनाजिर हैं जो इस वक्त आप अपनी स्क्रीन पर मुलाहिजा कर रहे हैं। खूबसूरत रोशनियाँ, खूबसूरत आतिशबाजी और एक नया साल शुरू होने जा रहा है।
2021 कोरोना के खिलाफ वर्जी कामयाबी का साल रहा। जनवरी में WHO ने पहली कोरोना वैक्सीन की मंजूरी दी। दुनिया भर में कोरोना वैक्सीन की 7.5 अरब खुराकें लगी। बरतानिया, अमेरिका समेत दुनिया भर में सफरी पाबंदियों पर पाबंदी रही और 2021 में आलमी मईशत के लिए भी काफ़ी मुश्किलात दरपेश रहीं। लेकिन 2022 के लिए इस उम्मीद का इजहार किया जा रहा है कि 2022 2021 से कदरे मुख्तलिफ होगा। 2022 के हवाले से शानदार जश्न मनाया जा रहा है। ऑस्ट्रेलिया के शहर सिडनी के ये मनाजिर हैं जो आप PTV न्यूज़ की स्क्रीन पर मुलाहिजा कर रहे हैं। ऑस्ट्रेलिया में नए साल 2022 के आगाज़ पर शानदार आतिशबाजी का मुजाहरा किया जा रहा है। पाकिस्तान में साल नौ की तकरीबात रात 12 बजे से शुरू होंगी और पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ खुशी के ये लम्हात बराह रास्त अपने नाज़रीन तक पहुँचाएगा। जिस तरह से दुनिया भर के मुख्तलिफ शहरों में जैसे जैसे 2022 को खुशामदीद कहा जा रहा है, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ वैसे ही बराह रास्त तमाम तर मनाजिर अपने नाज़रीन तक पहुँचा रहा है। ये मनाजिर आप मुलाहिजा कर रहे हैं PTV न्यूज़ की स्क्रीन पर ऑस्ट्रेलिया के शहर सिडनी के, जहाँ पर नए साल 2022 के आगाज़ पर शानदार आतिशबाजी का मुजाहरा किया जा रहा है। अच्छा काशिफ, जिस तरह 2021 इख्तिताम पजीर हुआ है तो गुजरे हुए लम्हात को भी बिल्कुल हमें नहीं भूलना चाहिए। बहुत से ऐसे अहम वाक़यात थे जो हमारी यादों का हिस्सा बने, तारीख का हिस्सा बने। उनमें से चीदा चीदा का जिक्र किए देते हैं। 2021 में सदर जो बाइडन 46वें सदर बने। मरीख पर नासा का जो एक लैंड रोवर था वो रवाना हुआ। बरतानिया में 47वीं G7 समिट का इनेकाद हुआ। इसके अलावा टोक्यो में 2020 ओलंपिक्स हुए, समर ओलंपिक्स मुनक्किद हुए थे। नेटो अफवाज के इनखला के बाद अफगानिस्तान में 20 साला जंग का खात्मा हुआ और बहुत से ऐसे अहम वाक़यात थे। कोरोना का तो हमने सामना किया ही, लेकिन अब उसकी वैक्सीन आ चुकी है। 2022 में कदम रखते हुए ये एक नया तजुर्बा हमारे लिए होगा कि हम वैक्सीन के साथ ज़रा बेहतर अंदाज में कोरोना से भी निपट सकेंगे। और अब हमें अपनी मईशत को भी डील करना आ गया है कि किस तरह हमने स्मार्ट लॉकडाउन स्ट्रेटजीज़ के साथ आगे बढ़ना है और किस तरह से हमने आने वाली मुसीबतों और आफतों का मुकाबला करना है। सलमा, जिस तरह से पाकिस्तान की तरफ से कोरोना से निपटने के लिए स्मार्ट लॉकडाउन की पॉलिसी पर अमल दरामद किया गया और आज जिस तरह से वफाकी वज़ीर मनसूबाबंदी असद उमर की जानिब से ट्वीट भी शेयर किया गया कि जिस तरह से पाकिस्तान में 2021 के इख्तिताम पर कितनी लाख खुराकें वैक्सीन की पाकिस्तान में लगाई गई और पाकिस्तान ने कोरोना से निपटने के लिए और मईशत के हवाले से जो जो पॉलिसीज़ और स्ट्रैटेजीज़ बनाई आलमी सतह पर, उसको भी पजीराई मिली। इस वक्त आप अपनी टेलीविजन स्क्रीन पर देख सकते हैं कि किस तरह से ऑस्ट्रेलिया के शहर सिडनी में 2022 का आगाज़ किया गया है, खुशामदीद कहा गया है और आतिशबाजी का शानदार मुजाहरा किया गया। और सलमा, अगर हम साथ ही साथ पाकिस्तान में 2022 को खुशामदीद कहा जाएगा, रात 12 बजे से तकरीबात का आगाज़ होगा, लेकिन साथ ही साथ 2021 में पाकिस्तान ने जिन जिन महाज पर कामयाबियाँ हासिल की उनमें सबसे जो बड़ा महाज है वो सिफारती कामयाबियों का है। कोरोना वबा के बावजूद सदर ममलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी, वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने 32 ममालिक के दौरे किए और ख़ास तौर पर कश्मीर के मामले पर जिस तरह से अक़वाम मुत्तहिदा में वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने खिताब किया और कश्मीर के मामले पर दुनिया की तवज्जो मबजूल करवाई। और सबसे इम्पोर्टेंट इवेंट जो था वो OIC समिट का इनेकाद था जो अफगानिस्तान के मामले पर हालिया दिनों में पाकिस्तान ने किया और उसके बाद उसके समरात भी नजर आना शुरू हो गए। उसके बाद दुनिया ने अंडरस्टैंड किया कि अफगानिस्तान में किस तरह इंसानी बहरान की सूरत हाल पैदा हो रही है, लोगों की मदद करनी है, लोगों को इस माशी और इंसानी बहरान से निकालना है। और बहुत सारी अचीवमेंट्स थी जो पाकिस्तान के हिस्से में आई। दुनिया के ममालिक में बड़ी बड़ी तब्दीलियाँ हुई और जो सबसे ज़्यादा जो तब्दीलियाँ पैदा करने का सबब बना वो फैक्टर था कोरोना। कोविड की वजह से फ्लाइट ऑपरेशंस ऑफ एंड ऑन बंद होते रहे, चलते रहे, लोगों का आपस में जो कनेक्शन था वो जुड़ता रहा, टूटता रहा। आने वाले साल में किस तरह से बेहतर स्ट्रैटेजीज़ के साथ हमने निपटना है मामलात के साथ। अगर कोई कुदरती आफत खुदा न खास्ता आती है तो हमने उसको डील कैसे करना है। खुदा न खास्ता आइंदा कोई बीमारी आती है, हमें अपना रिसर्च विंग किस तरह से स्ट्रॉन्ग करना है। ये सब चीज़ें अब दुनिया सीख चुकी है और स्पेशली पाकिस्तान ने इस शोबे में बड़ी अहम कामयाबी हासिल की और हमने अल्हम्दुलिल्लाह इस में अब वैक्सीन बनाने में भी कामयाबी हासिल कर ली है। पाक वैक इस वक्त दुनिया में दस्तयाब है और पाकिस्तान में जो वैक्सीन की डोजेज़ है वो भी बहुत बड़ी तादाद में लगाई जा चुकी हैं, बल्कि अब तो बूस्टर डोज भी लग रही हैं। आई होप कि आपने भी और सलमा हम उम्मीद करते हैं कि 2022 में जो कोरोना की नई लहर आ चुकी है ओमिक्रॉन, उससे हम लोग छुटकारा हासिल कर सके और पाकिस्तान ने और ख़ासतौर पर दुनिया भर में जिस तरह से तमाम तर मामलात से निपटा और पाकिस्तान की तमाम तर पॉलिसीज़ को जिस तरह से पजीराई मिली, आगे भी पाकिस्तान इसी तरह से ऐसी पॉलिसीज़ ऐसी स्ट्रैटेजीज़ लेकर आएगा कि हम कोरोना की इस लहर से भी निपट सके। लेकिन साथ ही साथ सलमा हम एक और चीज़ को भी निगलेक्ट नहीं कर सकते, नज़रअंदाज नहीं कर सकते, वो पाकिस्तान का क्रिकेट का मैदान है। जिस तरह से कौमी क्रिकेट टीम ने बड़ी अहम कामयाबी
कामयाबियां समेटी और पाकिस्तान ने, अगर हम टेस्ट मैचेस की बात करें तो साल 2021 में कौमी क्रिकेट टीम ने तीनों फॉर्मेट्स में शानदार कारकर्दगी दिखाई है। कौमी टीम ने 29 T20 मैचेस खेले, जिनमें से 20 मैचेस में पाकिस्तान ने कामयाबी हासिल की है। और जो रीसेंट मैचेस थे उनका तो जवाब नहीं है। वो जो हमारी विक्ट्रीज थी, स्पेशली जो इंडिया के अगेंस्ट थी, वो तो भूली नहीं जा सकती। वो तो इंतहाई यादगार विक्ट्री थी और आने वाले कई सालों तक हमें याद रहेगी। बिल्कुल। और सलमा, अब हम देख सकते हैं हमारे नाजरीन भी इस नज़ारे से जो है लुत्फ़अंदोज़ हो रहे हैं, मुलाहिज़ा कर रहे हैं कि जिस तरह से ऑस्ट्रेलिया के शहर सिडनी में नए साल के आगाज़ पर आतिशबाजी का शानदार मुजाहरा किया जा रहा है। इंतहाई खूबसूरत मनाजिर हैं। हम यहाँ पर स्टूडियो में मौजूद हैं सलमा, और हम टेलीविज़न स्क्रीन पर देख रहे हैं, लेकिन पाकिस्तान में साल नौ की तकरीबात का आगाज़ रात 12 बजे से होगा और पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़ तमाम तर तकरीबात, तमाम तर मनाजिर बराह रास्त दिखाएगा। और न सिर्फ पाकिस्तान में तकरीबात के मनाजिर अपनी नाजरीन तक पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़ दिखाएगा, बल्कि दुनिया भर में जिन शहरों में भी तकरीबात का आगाज़ हो रहा है वो साथ ही साथ जो है वो दुनिया तक पहुंचा रहा है, तमाम तर नाजरीन तक पहुंचा रहा है। 2021 इख्तिताम को पहुंचा और न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया में सबसे पहले सूरज जो है वो निकलता है। शहर ऑकलैंड न्यूजीलैंड के साल नौ की तकरीबात का आगाज़ हुआ और अब जो है ऑस्ट्रेलिया के शहर सिडनी में आप देख रहे हैं कि जिस तरह से तकरीबात का आगाज़ हो रहा है, शानदार आतिशबाजी का मुजाहरा किया जा रहा है। बिल्कुल, नया साल शुरू हो चुका है काशिफ। और नाजरीन, 2021 का आखिरी सूरज तो गुरूब हो गया है। दुनिया 2022 के इस्तकबाल के लिए तैयार है। न्यूजीलैंड के शहर ऑकलैंड से नए साल को खुशामदीद कहने की तकरीबात का भी आगाज हो चुका है। पाकिस्तान में रात 12 बजे हम नए साल को खुशामदीद कहेंगे। आने वाला साल अपने दामन में क्या लाएगा ये कहना तो मुश्किल है, लेकिन दुआ है कि 2022 तरक्की, खुशहाली और अमन का साल हो। फिर नया साल, नई सुबह और नई उम्मीदें। ए खुदा खैर की खबरों के उजाले रखना। और खबरनामे में मजीद खबरें भी शामिल करेंगे, लेकिन यहाँ पर वक्त हुआ एक ब्रेक का। हमारे साथ रहिए। ये आपका इख्तियार है कि किसी हुकूमत को ताकत अता करें या बरतरफ कर दें, लेकिन इसके लिए हुजूम का तरीका इस्तेमाल करना हरगिज दुरुस्त नहीं है। आपको अपनी ताकत का इस्तेमाल सीखने के लिए निजाम को समझना होगा। अगर आप किसी हुकूमत से मुतमन नहीं हैं, तो आइन आपको मज़कूरा हुकूमत बरतरफ करने का इख्तियार देता है। लिहाजा आइनी तरीके से ही ये अमल अंजाम दिया जाना चाहिए। वेलकम बैक नाज़रीन। कैबिनेट आर में भी आपको बताएं कि फलाही रियासत के क़याम की जानिब मुल्क की तारीख का सबसे बड़ा इनकलाबी कदम 400 अरब रुपए के नया पाकिस्तान कौमी सेहत कार्ड से पंजाब के 3 करोड़ खानदान 10 लाख रुपए तक मुफ्त इलाज करवा सकेंगे। कौमी सेहत कार्ड की तकसीम के बाकायदा आगाज़ के मौके पर तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा के अवाम हेल्थ इंश्योरेंस से मुस्तफ़ीद हो रहे हैं। आज़ाद कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान और बलूचिस्तान में भी जहाँ हमारी हुकूमत है वहाँ सेहत कार्ड का इजरा होगा। एक बहुत इनकलाबी कदम उठाया। हर पंजाब के खानदान को हेल्थ इंश्योरेंस मिलेगी। 10 लाख रुपए तक किसी भी अस्पताल में जाके अपना इलाज करवा सकते हैं। अब हम उस रास्ते के ऊपर आ रहे हैं जो इस कौम की अजमत का रास्ता है। मार्च तक सारे पंजाब के घरानों को हेल्थ कार्ड मिल चुकेगा। पख्तूनख्वा में सारे घरानों को हेल्थ कार्ड मिल चुका है। अब बलूचिस्तान में, आज़ाद कश्मीर में और गिलगित बल्तिस्तान में जिधर हमारे गवर्नमेंट्स हैं, सबको हमने हर खानदान को हेल्थ कार्ड पहुंचाना है।
وزیر اعظم نے کہا کہ پاکستان اسلام کے نام پر بنا، لیکن کبھی بھی اسے فلاحی ریاست بنانے کے لیے کوئی سنجیدہ کاوش نہیں کی گئی۔ صحت کارڈ سے ملک کا ہر شہری بلا تفریق مستفید ہوگا۔ متوسط اور کمزور طبقے کے لیے حکومتی اقدامات کا ذکر کرتے ہوئے وزیر اعظم نے کہا کہ کم آمدن والے افراد کو گھر بنانے کے لیے بینکوں سے آسان شرائط پر قرضے فراہم کیے جا رہے ہیں۔ کامیاب پاکستان پروگرام میں کمزور طبقے کے 20 لاکھ افراد کو بلا سود قرض دیا جا رہا ہے، جبکہ ملک کی 54% آبادی کو احساس راشن پروگرام کے تحت آٹا، گھی اور دالوں پر 30% رعایت دی جا رہی ہے۔ وزیر اعظم عمران خان نے پنجاب میں نیا پاکستان صحت کارڈ کی تقسیم کا باقاعدہ آغاز کیا۔ صحت کارڈ پنجاب کے ہر خاندان کو بلا تفریق دیا جائے گا اور یہ عمل مارچ کے آخر تک مکمل کرنے کا ہدف ہے۔ نیا پاکستان صحت کارڈ کی باقاعدہ تقسیم کے موقع پر تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار نے کہا کہ صحت کا بجٹ بڑھا کر 399 ارب کر دیا گیا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ ضلعی ترقیاتی پروگرام کے تحت صحت کے شعبے میں 98 منصوبوں پر عمل جاری ہے۔ صحت کے شعبے میں 35,500 ملازمتیں دی گئیں، جبکہ 1 لاکھ نوکریوں کے وعدے پر عمل درآمد جاری ہے۔ اطلاعات و نشریات کے وفاقی وزیر چودھری فواد حسین نے کہا ہے کہ فائنانس ایکٹ میں ترامیم کا بنیادی مقصد پاکستان میں ٹیکس کلچر کو فروغ دینا ہے۔ اس سے درآمدی اشیاء پر ٹیکس موجود رہے گا، جبکہ باقی تمام چیزوں پر ٹیکس ختم کیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اپوزیشن بری طرح بکھر چکی ہے۔ کہا جا رہا تھا کہ پی ٹی آئی کے 29 لوگ اپوزیشن سے رابطے میں ہیں، لیکن پتہ چلا کہ ساری اپوزیشن ہی پی ٹی آئی سے رابطے میں ہے۔ لاہور میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ خواجہ آصف جب وزیر دفاع تھے تو اقامے پر دبئی کی کمپنی سے تنخواہ لے رہے تھے، آج وہ ہمیں بتا رہے ہیں کہ ملک کی سالمیت کو خطرہ لاحق ہے۔ چودھری فواد حسین نے کہا کہ پاکستان کے عوام انہیں اچھی طرح جانتے ہیں، یہ بکھرے ہوئے لوگ ہیں۔ بدقسمتی سے پاکستان میں جس طرح سے ایک طویل عرصے سے ایک حکمرانی کا سلسلہ رہا، وہ اب ختم ہو چکا ہے، اور اب ہم پہلی بار ایک پیپل سینٹرک گورنمنٹ جو ہے وہ اس وقت پاکستان میں کام کر رہی ہے۔ کل بھی آپ نے دیکھا کہ کس طرح سے اپوزیشن کی جو مین لیڈرشپ ہے وہ تو اتنی مایوس ہے کہ وہ اسمبلی میں ہی نہیں آئی۔ تو آپ نے دیکھا کہ کس طرح وہ بکھر گئے ہیں سارے، اور کل آپ نے دیکھا ہے، اور میں حیران ہوتا ہوں کہ خواجہ آصف صاحب جب فورن منسٹر اور پاکستان کا ڈیفنس منسٹر تھا، وہ اقامے کے اوپر ایک دبئی کی کمپنی سے پاکستان کا وزیر خارجہ اور وزیر دفاع تنخواہ لے رہا تھا۔ لوگ ان کو بڑی اچھی طرح جانتے ہیں، یہ ایک بکھرے ہوئے لوگ ہیں۔ وفاقی وزیر اطلاع چودھری فواد حسین نے کہا کہ 3 سالوں میں ہم نے 32 ارب ڈالر قرضہ واپس کیا ہے۔ آئندہ 2 سالوں تک مجموعی طور پر ہم نے 55 ارب ڈالر قرضہ واپس کرنا ہے۔ انہوں نے کہا کہ نواز شریف اور زرداری کے لیے گئے قرضوں کا خمیازہ ہم بھگت رہے ہیں۔ آج اگر عمران خان وزیر اعظم نہ ہوتے تو پاکستان بینک کرپٹ ہو چکا ہوتا۔ فائنانس ایکٹ میں جو ترامیم آئی ہیں اس کا جو بنیادی مقصد تھا وہ یہی ہے کہ پاکستان میں ایک ٹیکس کلچر پیدا کیا جائے۔ 343 ارب روپے کے جو سیلز ٹیکس جو ختم ہوا ہے، ان میں سے جو 71 ارب روپیہ جو ہے وہ صرف ٹیکس ہے، باقی تمام ریفنڈ اور ایڈجسٹیبل ہے۔ تو اور صرف جو درآمدی اشیاء ہیں جیسے امپورٹڈ سٹیک ہے یا سالمن ہے یا چیز ہے، ان چیزوں کے اوپر ٹیکس رہے گا، باقی تمام چیزوں کے اوپر ٹیکس جو ہے وہ ختم کیا گیا ہے۔ اور اس سے جو فارماسیوٹیکل انڈسٹری ہے ہماری، اس سے ہمارے جو اس وقت تمام، اور اسپیشلی میں مبارکباد دینا چاہتا ہوں اور میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں شوکت ترین صاحب کا، جنہوں نے ایک بہت ہی جو ہماری فلم انڈسٹری ہے، ہماری انٹرٹینمنٹ انڈسٹری ہے، اس کو بچانے کے جو اقدامات کیے وہ بہت ہی زبردست ہیں۔ اور ناظرین، وزیر اعظم عمران خان سے وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار نے لاہور میں ملاقات کی۔ ملاقات میں سول انتظامیہ اور امن و امان سے متعلق امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر اعظم نے صوبے میں عام آدمی کو فوری اور آسان طریقے سے خدمات کی فراہمی کو یقینی بنانے کے لیے بھرپور اقدامات کرنے کی ہدایت کی۔ انہوں نے عوام کے جان و مال اور مفادات کے تحفظ کے لیے شرپسندوں، ذخیرہ اندوزوں اور قبضہ مافیا کے خلاف مؤثر اقدامات کرنے کی بھی ہدایت کی۔ اجلاس میں چیف سیکرٹری پنجاب کامران علی افضل اور آئی جی پنجاب راؤ سردار علی خان نے بھی شرکت کی۔ ناظرین، وزیر اعظم عمران خان سے پنجاب کے وزیر کھیل رائے تیمور بھٹی اور وزیر جنگلات سبطان خان نے لاہور میں ملاقات کی اور انہیں کھیل اور جنگلات کے محکموں کی کارکردگی پر بریفنگ دی۔ وزیر اعظم نے دونوں محکموں کی کارکردگی کو سراہتے ہوئے ہدایت کی کہ وہ کھیلوں کے ذریعے نوجوانوں کی ترقی اور شجرکاری اور جنگلات کی کٹائی کو روک کر موسمیاتی تحفظ کو یقینی بنانے کے لیے تمام ممکن اقدامات کریں۔
وزیر اعظم عمران خان کی مسلم دنیا کے نام پر اور جید اسکالرز کے ساتھ خصوصی نشست کا پہلا حصہ کل دن 2 بجے پی ٹی وی سے نشر ہوگا۔ اس نشست میں مسلم امہ کے ماضی، حال اور مستقبل کے بارے میں گفتگو ہوگی۔ نشست میں ان تمام امور کا بھی جائزہ لیا جائے گا کہ کس طرح حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لوگوں کی زندگیوں میں تبدیلی لا کر انہیں عام شہری سے عظیم رہنما بنا دیا۔ خصوصی نشست کا دوسرا حصہ اتوار کو پی ٹی وی سے نشر ہوگا۔ I'm very pleased to welcome the most eminent scholars in the Muslim world, and I welcome them to this program. I will ask all of them the one question which I think is very important for young people in the Muslim world. They want to know the answer. And the question is, our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, from the time he arrived in Medina in 622 to the time he left us in 632, what did he do to transform these people from people who had no relevance in the world, and the same people became leaders of the world? اور وزیر اعظم عمران خان نے کہا ہے کہ ہم نے 2021 کے آخر تک 7 کروڑ لوگوں کو ویکسین لگانے کا ہدف مکمل کر لیا ہے۔ اپنے ایک ٹویٹ میں انہوں نے لکھا کہ اس مقصد کو حاصل کرنے کے لیے وفاقی حکومت نے تقریباً 250 ارب روپے کی ویکسین خریدی اور تمام صوبوں میں عوام کو مفت فراہم کی۔ وزیر اعظم نے حکومت کے ویکسینیشن پروگرام کی کامیابی کو یقینی بنانے کے لیے NCOC، وفاقی اور صوبائی انتظامیہ اور طبی ٹیموں کی انتھک محنت اور مربوط کام پر شکریہ ادا کیا۔ صدر ڈاکٹر عارف الوی کی زیر صدارت پاکستان کوارٹرز پر گورنر ہاؤس سندھ میں اجلاس ہوا۔ صدر مملکت نے کہا کہ پاکستان کوارٹرز کے اربن ری جنریشن پلان پر بروقت عمل درآمد شفاف اور مؤثر طریقے سے ہونا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ گھر نچلے اور متوسط طبقے کی بنیادی ضرورت ہے، مگر بدقسمتی سے ماضی میں اس سلسلے میں کوئی کام نہیں ہوا۔ انہوں نے کہا کہ حکومت نے نیا پاکستان ہاؤسنگ پروگرام کے تحت گھروں کے لیے رعایتی قرضہ اسکیم شروع کی ہے۔ صدر مملکت نے پاکستان کوارٹرز کراچی کے قابل عمل حل پر وزارت ہاؤسنگ اور وفاقی کابینہ کو سراہا۔ اور کیبنٹ آر میں یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے۔ They achieved their UN climate action goals, which calls for urgent actions to combat climate change 10 years before the deadline. It's not America, the UK, or Australia. It's
ऑलराइट जी, वेलकम बैक। ब्रेक के बाद वापस आने का शुक्रिया। और सलमा, 2021 का आखिरी सूरज इंतहाई तल्ख और शीरी यादिल ये गरूब हो गया। लोगों की जानिब से मिले जुले जज्बात का इजहार किया गया और अराकीन असम्बली की जानिब से भी 2021 के हवाले से अपने जज्बात का इजहार किया गया। आइए आपके साथ शेयर करते हैं। इंशाअल्लाह ताला बहुत अच्छा साल होगा और आहिस्ता आहिस्ता ये जो अच्छा मुस्तहकम इकनॉमिकली स्टेबल एक एक्सपोर्ट वाला प्रॉस्पर पाकिस्तान बनने जा रहा है। और 2 साल हमारे रह गए, हमें भी पता है काउंटडाउन स्टार्ट हो गए, तो अच्छा सब कुछ होगा। मेरी तरफ से सब व्यूअर्स को जो है हैप्पी न्यू ईयर। मैं अपनी कौम को ये पैगाम देना चाहती हूँ नए साल के हवाले से कि खुदारा आप एक कौम बने, अपने आप को फ़िरक़ों में और सूबों में ना बांटें। इस बात की मैं अश्योरिटी देती हूँ कि कायद-ए-आज़म के बाद अगर किसी लीडर ने इस मुल्क के लिए अनथक मेहनत की है तो वो इमरान खान है। आप लोग अगला साल उसका कामयाब करें। जब भी नया साल हो, नए साल के साथ उम्मीदें उमंगी वाबस्ता होती हैं और इस वक्त पाकिस्तान में अगर एक मसला चल रहा है वो महंगाई का है और हमारी ही हुकूमत है और यही चीज़ वज़ीर-ए-आज़म के दिमाग पे भी है। यही जो मिनी बिल आया है, ये सब तमाम काविशें उसी लिए हो रही हैं कि इस मुल्क को चाहे अगली हुकूमत हमारी हो ना हो लेकिन पायदार और इस्तेकाम वाली हुकूमत छोड़ के जाए। नया साल हमेशा आता है, हम दुआ करते हैं कि अगला साल बहुत अच्छा गुजरे और हम ये भी दुआ करेंगे कि अगला साल जहाँ तक पार्लियामेंटेरियंस का ताल्लुक़ है उनके रवैये बदलें, वो पाकिस्तान की बेहतरी के लिए सोचें, चाहे वो ट्रेजरी बेंचेस से हों, चाहे वो अपोजिशन से हों। सिर्फ अपनी पार्टी के लिए हमें काम नहीं करना बल्कि इस मुल्क के लिए हमें काम करना। सबसे पहले मैं अपनी कौम को मुबारकबाद दूंगा। अल्लाह करे इस नए साल के अंदर तो मुल्क और हमारी मईशत मुस्तहकम हो सके। ये साल 2021 का बहुत सख्त रहा कोविड की वजह से। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की हुकूमत की कोशिश है कि इसका जो इकानमी का असर है वो कम से कम हो ताकि मईशत अपने पाँव खड़ी हो और पूरी कौम जो है ना वो खान साहब का इस औखे वक्त में हमें साथ भी दे। और इंशाल्लाह ये साल 2021 के मुकाबले 2022 वो नई खुशियाँ भी लेके आएगा। 2022 मेरा ख्याल है पूरी पाकिस्तानी कौम को मुबारकबाद, इस उम्मीद के साथ कि पाकिस्तान माशी तौर पर, दफाई तौर पर मजबूत और तवाना रहेगा और मुल्क में जमहूरियत इंशाअल्लाह ताला फले फूलेगी। हमारी दुआ है कि इस साल 2022 में प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के जितनी भी काविशें हैं, खा वो बिलियन ट्री सुनामी हो, खा वो हेल्थ कार्ड हो पाकिस्तानियों के लिए जो पहले कभी नहीं दिया गया बल्कि पूरी दुनिया में इसकी मिसाल नहीं मिलती, हमारी दुआ है कि ये सब चीज़ें बाहर आएँ, पाकिस्तान एक ऐसा ज़बरदस्त मुल्क बने जो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की दुआ है, उनकी सोच है, उनका विजन है। PTV के तमाम नाजरीन को नए साल की खुशियाँ मुबारक हों। अल्लाह करे कि नए साल में ये जो पिछले 2 साल हमने कोरोना की वबा में, बंदिशों में, तकलीफ़ों में, अपनों को अस्पतालों में और अपनों का हमने खोया है, अल्लाह ताला हमें ये दुआ है कि ये साल जो है अगला खुशहाली का साल हो। साल 2022 आज शुरू होने जा रहा है। रात 12 बजे से तकरीबात का आगाज़ हो जाएगा। नए साल को पाकिस्तान में खुशामदीद कहा जाएगा। और काशिफ, इससे पहले हमने अपने नाज़रीन को भी दिखाया कि किस तरह सिडनी में और न्यूजीलैंड में आगाज़ हो चुका है नए साल की तकरीबात का। आतिशबाजी की गई और रोशनियाँ बहुत सी सजाई गई थी, खूबसूरत बरकी कुमकुमे थे। पाकिस्तान में भी इसी तरह से सेलिब्रेशंस होती हैं कि लाइटिंग का बड़ा एहतमाम होता है, आतिशबाजी होती है, लोग घरों से बाहर निकल कर नए साल को खुशामदीद कहते हैं, नए रेजोल्यूशंस बनाते हैं। नए साल को खुशामदीद कहने से पहले सलमा, गुरूब आफ्ताब इंतहाई जो है वो एक दुख के लम्हात होते हैं। पाकिस्तान में भी साल 2021 का आखिरी सूरज गुरूब हो गया और चंद लम्हे कबल पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ के नुमाइंदगान ने मुख्तलिफ शहरों में जिस तरह से गुरूब अफराद और 2021 की आखिरी शाम को अलविदा किया, वो भी आपके साथ शेयर करते हैं। सबसे पहले पेशावर से हमारे नुमाइंदे हमारे साथ मौजूद हैं। बिल्कुल, पेशावर का रुख कर लेते हैं। सबसे पहले 2021 का सूरज अपनी हंगामा खेजियों के साथ ढल रहा है और कल नया साल 2022 हमारा मुंतज़िर है। 2021 की आखिरी शाम इस नई सुबह की नवीद है जो उम्मीदों और ज़िंदगियों से भरपूर खुशी लेकर आए। सूरज की इन डूबती किरणों के पीछे कई हंगामा खेज वाक़यात, कोरोना लॉकडाउन और सियासी उतार चढ़ाव हमने देखे। उम्मीद है नया साल पहले से भरपूर ज़िंदगी और ख्वाबों की ताबीर लेकर हमारे सामने आएगा। पेशावर से गुरूब आफ्ताब के लम्हात आपने मुलाहिजा किए। कोयटा में हमारे नुमाइंदों ने किस तरह से साले गुजरने वाले साल को अलविदा कहा, वो ज़रा नाज़रीन के साथ शेयर करते हैं।
جی اس وقت میں موجود ہوں کوئٹہ کی ہنہ جھیل پر، جہاں پہ لوگ جو ہے وہ اپنا نیو ایئر سیلیبریٹ کرنے آئے ہوئے ہیں، اور آج 2021 کی جو ہے وہ شام جو ہے وہ اختتام پذیر ہو رہی ہے، لیکن ہر بدلتا سال اور وقت جو ہے اپنے ساتھ نئی امیدیں لاتا ہے اور ایک نیا دن لاتا ہے. تو اسی حوالے سے ہم لوگوں سے آج پوچھنے آئے ہیں کہ ان کی جو ہے نئے سال سے کیا امیدیں ہیں اور ان کی کیا ریزولیشنس ہیں. اس وقت ہمارے ساتھ ایک ینگسٹر موجود ہیں، ان سے بھی جانیں گے کہ ان کا کیا جو ہے آگے کے کیا پلانز اور نیو ایئر وہ کس طرح سیلیبریٹ کریں گے. جی آپ بتائیں. فرسٹ تو میں نے یہ سوچا ہے کہ اس بار میرا بورڈ ہے 8 کلاس میں، تو مجھے اپنی اسٹڈیز پر بہت دھیان دینا پڑے گا، اور میں انگلش لینگویج کورس بھی کر رہا ہوں، اور انشاءاللہ مارچ میں نے کمپیوٹر کورس کرنا ہے، اور بھی دیکھتے ہیں کیا کیا ہوتا ہے انشاءاللہ. مطلب فل پڑھائی میں فل فوکس کرنے کا سوچ لیا. یہ پڑھائی بھی کیونکہ اس سال تھوڑا ٹف ہونا ہے پڑھائی، تو اس لیے مجھے تھوڑا فوکس کرنا ہے اپنی اسٹڈیز پر. ہم آپ کو بیسٹ آف لک کہتے ہیں کہ آپ جو ہے اپنی اسٹڈیز میں اور آگے جائیں. 2021 اچھا گزرا ہے، لیکن کووڈ کی وجہ سے کچھ پریشانیاں رہیں. ملک کے حالات بھی اچھے نہیں تھے، اوورآل پوری دنیا کے حالات صحیح نہیں تھے. امید ہے کہ انشاءاللہ 2022 میں کووڈ بھی ختم ہو جائے گا. ہر کسی کو جو ہے وقت سے، حالات سے امیدیں ہوتی ہیں، تو میں کہتی ہوں کہ انسان کے زندگی میں جو سب سے زیادہ امپورٹنٹ رول ہے وہ سب سے پہلے امید ہی ہے. امید پہ ہی دنیا قائم ہے. امید کرتی ہوں کہ آنے والا نیا سال ہم سب کے لیے خوش آئند ہو. تمام لوگ امید کر رہے ہیں کہ 2022 تمام لوگوں کے لیے خوش آئند ہو. پاکستان کے لیے مجموعی طور پر یہ سال سلمہ کچھ بہتر بھی رہا. پاکستان نے کچھ محاذوں پر کامیابیاں بھی سمیٹیں، لیکن مجموعی طور پر اگر بات کی جائے تو کورونا کی وجہ سے یہ سال قدرے مشکل رہا. لیکن امید کر رہے ہیں، دعا کی جا رہی ہے کہ 2022 جو ہے وہ اس طرح کے سال نہ گزرے، مزید بہتر گزرے. اور کس طرح سے انفرادی طور پر ہم خود کو بہتر کر سکتے ہیں، اس پر بھی بات کرنا بہت ضروری ہے. بالکل، اس پہ بات کرنا ضروری ہے، اور نئے سال کے لیے ہمیں کچھ موٹیویشن بھی چاہیے. تو موٹیویشنل اسپیکر پروفیسر ڈاکٹر جاوید اقبال صاحب ہمیں جوائن کر چکے ہیں. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ، آپ نے پاکستان ٹیلی ویژن نیوز کے لیے وقت نکالا. فرمائیے گا کہ نیا سال آنے والا ہے، ہم کس طرح سے اپنے اندر سے منفی رویوں کو نکال کر مثبت رویوں کو اپنا سکتے ہیں اور آنے والے سال کو مزید بہتر بنا سکتے ہیں؟ جی بہت بہت شکریہ. دیکھیں میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ہم نے ایک اپنے طور پہ ایک تقسیم کی ہوئی ہے کہ یہ 31 دسمبر کو ایک وقت کا ایک سیگمنٹ ختم ہو گیا، ابھی ایک نیا سیگمنٹ شروع ہو گیا ہے. مگر اللہ کے نظام کے اندر تو وقت جو ہے ایک ڈائنامک فینومینا کے طور پر چل رہا ہے. تو یہ جو ہمارا دماغ ہے نا، یہ ہمیشہ ایک سستی کی طرف مائل ہوتا ہے اور مختلف بہانے بناتا رہتا ہے. ہماری تربیت تو یوں ہونی چاہیے کہ ہم 31 دسمبر کا انتظار نہ کریں، بلکہ ہر وقت ہر گزرے ہوئے لمحے کا اعادہ کر کے اور اس میں اس بات کو دیکھیں کہ ہم سے کیا غلطی ہوئی ہے اور ہم اس کو کیا ٹھیک کریں. اور میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ہمیں اس بات کی عادت بنانی چاہیے کہ ایٹ لیسٹ رات کو سوتے وقت ایک دفعہ پچھلے دن کا جائزہ لینا چاہیے، اور جو ہم سے غلطیاں ہوئی ہیں انفرادی طور پر اس کو کریکٹ کرنا چاہیے، اور اس کو تاکہ ہمارا آنے والا دن بہتر ہو. تو یہ اس کو ہم پورے سال کا انتظار نہیں کرنا چاہیے، مسلسل ہمیں آہستہ آہستہ اپنے آپ کو ریوائیو کرتے رہنا چاہیے. بالکل ڈاکٹر صاحب، آپ نے بالکل بجا فرمایا. انفرادی طور پر تو ہماری یہ ریزولیوشن ہونی چاہیے، لیکن ڈائنامکس کی جس طرح سے آپ نے بات کی، وقت گزرتا ہے تو ساتھ ساتھ حالات بدلتے ہیں. جب حالات بدلتے ہیں تو وہ سم ہاؤ ہماری زندگی پر اثر انداز ہوتے ہیں. کورونا کی وجہ سے اور معاشی حالات کی وجہ سے انفرادی طور پر بھی لوگوں کو ذہنی طور پر بہت سارے دباؤ کا سامنا کرنا پڑا. تو آپ یہ کہیے گا کہ اس صورتحال کو دیکھتے ہوئے کیا ریزولیوشن ہونی چاہیے ہمیں جو مثبت سوچ کی طرف راغب کرے؟ جی بہت بہت شکریہ. دیکھیے دنیا میں نا، جب سے یہ دنیا کی تاریخ ہمارے پاس ہے، دنیا پہ مشکل حالات آتے رہتے ہیں. جیسے اسپینش فلو ہوا، دنیا میں جنگ عظیم اول ہوئی، جنگ عظیم دوم ہوئی، 9/11 کا واقعہ ہوا. تو دنیا میں مختلف واقعات آتے رہتے ہیں، اور تاریخ ہمیں یہ بتاتی ہے کہ وہ افراد اور وہ قومیں جن کا ایڈورسٹی کوشنٹ یعنی تکلیف کو کے اندر ریئیکٹ کرنے کا اور رسپونڈ کرنے کی صلاحیت زیادہ ہوتی ہے، وہ پرابلمز کے اندر سے اپرچونٹیز نکال لیتے ہیں. آپ کی بات سے مکمل اتفاق ہے کہ اکنامک یعنی معاشی طور کے اوپر، سماجی طور پر اور صحت کے لحاظ سے بہت سے ہمارے پیارے ہماری آنکھوں کے سامنے اس دنیا سے چلے گئے. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پوری دنیا پر ایک بہت کڑا وقت آیا تھا. لیکن جب بھی کڑا وقت کہیں آتا ہے، وہ لوگ جو زندہ ہوتے ہیں، زندہ سے مراد یہ ہے کہ اپنی ضمیر اور اپنی صلاحیتوں اور اپنے شعور کے حساب سے زندہ ہوتے ہیں، اور وہ قومیں اور وہ معاشرے جو زندہ ہوتے ہیں، یعنی وہ تمام لوگ جو تربیت یافتہ ہوتے ہیں، وہ ہمیشہ مشکل حالات کے اندر سے امکانات کو نکال لیتے ہیں. دیکھیے اسی کووڈ کے اندر جہاں ہمیں بہت پرابلم ہوا، وہاں ہم نے بہت سی نئی باتیں سیکھی. مثلا ہمیں آن لائن پڑھائی کا پتہ ہی نہیں تھا، ہمیں آن لائن بزنس کا پتہ ہی نہیں تھا،
اس طریقے سے بہت سی اور بزنس اپرچونٹیز کا ہمیں بالکل پتہ نہیں تھا. اس مصیبت نے ہمیں وہ تمام چیزیں سکھائی ہیں اور بہت سے لوگ ہیں جنہوں نے اس میں بہت ترقی بھی کی ہے. تو اس لیے میں تو آپ کی وساطت سے جتنے ہمارے بہن بھائی سن رہے ہیں ان کو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہمیں اپنے اوپر توجہ دینی چاہیے اور اپنی صلاحیتوں کو اور اپنے کردار کو اور اپنے عمل پر توجہ دینی چاہیے اور اپنی صلاحیتوں کو نکھارنے کے لیے ہمیشہ تگدو جاری رکھنی چاہیے. بہت شکریہ پروفیسر ڈاکٹر جاوید اقبال صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. نئے سال کے حوالے سے ہمیں کس طرح سے اپنے ریزولوشنز بنانے چاہیے اور کس طرح سے ہمیں اپنا آنے والا سال بہتر بنانا چاہیے, اس حوالے سے آپ نے گفتگو فرمائی. اور ناظرین, کیبنٹ آور میں آگے بڑھتے ہوئے اب آپ کو بتائیں گے کہ ایوان صدر کو کل دوپہر 1 بجے سے شام 5 بجے تک کھولا جائے گا. ایوان صدر آنے والے شہریوں کو فیس ماسک پہننا لازمی ہوگا اور کورونا ویکسینیشن سرٹیفکیٹ بھی دکھانا ہوگا. شہری ایوان صدر کے جنوبی گیٹ سے داخل ہوں گے اور اس دوران کسی کو الیکٹرانک ڈیوائس, موبائل فون یا کیمرے لانے کی اجازت نہیں ہوگی. صحت کے شعبے میں پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کا انقلابی قدم. 1 جنوری سے لاہور ڈویژن اور 20 جنوری سے راولپنڈی ڈویژن کے تمام مستقل رہائشی خاندانوں کو قومی صحت کارڈ کی سہولیات دستیاب ہوں گی, جس کا دائرہ کار مارچ تک پورے صوبے میں پھیلا دیا جائے گا. مزید تفصیلات بتا رہی ہیں ہما صدف. صوبے کا ہر خاندان پینل پر موجود سرکاری اور نجی ہسپتالوں سے 10 لاکھ روپے تک کا علاج مفت کرا سکے گا. ہسپتال میں داخلے کے دوران نہ صرف ٹیسٹ, سرجریز اور ادویات بلا معاوضہ فراہم کی جائیں گی, بلکہ ہسپتال سے ڈسچارج کے وقت تجویز کردہ ادویات اور واپسی کا کرایہ بھی دیا جائے گا. ڈلیوری کے لیے سیزیرین سیکشن ہوا ہے, خدا نخواستہ ایکسیڈنٹ ہو گیا, آپ کا کوئی گردے کی ڈائلسس ہو رہی ہے, کوئی گردے کا ٹریٹمنٹ ہو رہا ہے, شوگر کا ٹریٹمنٹ ہو رہا ہے, جب آپ ہسپتال میں داخل ہوں گے تو یہ کارڈ اسی وقت فعال ہو جائے گا. مریضوں کے ساتھ ساتھ طب کے شعبے سے وابستہ سوشل ورکرز اور نجی ہسپتال بھی صحت کارڈ کو اچھا قدم سمجھتے ہیں, جس سے ملک بھر میں نجی ہسپتالوں کا جال بچ جائے گا. گورنمنٹ کے اس انقلابی قدم کی وجہ سے اور جتنے بھی مریض ہیں ہم ان کا بہتر طریقے سے اور مکمل علاج کر سکیں گے. پنجاب کے پسماندہ ترین اضلاع میں اور خطے غربت سے نیچے زندگی گزارنے والے 85 لاکھ خاندان پہلے ہی صحت کارڈ سے فائدہ اٹھا رہے ہیں. نیا پاکستان صحت کارڈ فلاح ریاست کے قیام کی طرف ایک عملی قدم ہے, جس کے بعد صحت کی معیاری سہولتیں صوبے کے ہر شہری کے رسائی میں ہوں گی. ہما صدف, پاکستان ٹیلی ویژن نیوز, لاہور. خیبر پختونخوا حکومت کے سب سے بڑے فلاحی منصوبے صحت کارڈ پلس کی عوام میں بھرپور پذیرائی. صحت کارڈ پلس سے سال 2021 میں خیبر پختونخوا کے 75 لاکھ سے زائد خاندانوں نے فائدہ اٹھایا. تفصیل جانتے ہیں محمد سجاد سے. خیبر پختونخوا حکومت کے صحت کارڈ پلس منصوبے کا ایک اور کامیاب سال. ملک بھر کے 679 نجی و سرکاری ہسپتالوں میں خیبر پختونخوا کے 75 لاکھ سے زائد خاندانوں کا مفت علاج کرایا گیا. صحت کارڈ پلس منصوبے سے استفادہ کرنے والے شہریوں اور ان کے رشتہ داروں نے خیبر پختونخوا حکومت کے اس منصوبے کو صوبے کے عوام کے لیے بہت بڑا تحفہ قرار دیا. صحت کارڈ جو ہے یہ بہت اچھا انتظام ہے, یہ بہت سہولت ہے غریب لوگوں کے لیے. جیسے غریب ہے آج کل ویسے امیر ہے, دونوں کے جو ہے نا ایک جیسے ہو رہا ہے سسٹم. میرا والدہ ادھر ہے علاج کے لیے اور اس کا ایک جو وین ہے وہ بند ہے, تو اس کے لیے وہ اسٹنٹ اور انجیوگرافی کے لیے انہوں نے پریپر کیا, جس میں باہر بہت زیادہ خرچہ آ رہا تھا. لیکن ہم یہاں آئے جہاں ہمیں فیسیلیٹیٹ کیا گیا اور اب صحت سہولت کارڈ کے اوپر جو ہے ہمیں فیسیلیٹیٹ کیا جا رہا ہے. پاکستان میں پہلی دفعہ یہ دیکھ رہا ہوں کہ غریب آدمی کو جو کچھ بھی افورڈ نہیں کر سکتا ہے, لیکن وہ عمران خان نے وہ سہولت ان کو دی ہے جو دل سے ہم دعا کرتے ہیں ان کے لیے. حکومت کی صحت کارڈ پلس منصوبے نے عوام کے دل جیت لیے. محمد سجاد, پی ٹی وی نیوز, پشاور. ناظرین, حکومت کے مؤثر اقدامات کی بدولت معیشت ترقی کی راہ پر گامزن ہے. ملکی مجموعی جی ڈی پی کا حجم بڑھ کر 315 ارب ڈالر ہو گیا ہے. رواں مالی سال اقتصادی ترقی کی شرح 5% ہونے کی توقع ہے. اسی پر رپورٹ کریں گے افتخار احمد. موجودہ حکومت نے کرونا وبا سے نمٹنے, کمزور طبقے کو ریلیف, زراعت, چھوٹے کاروبار اور صنعتوں کو امراض کے ساتھ شرح نمو میں اضافے کے لیے مؤثر اقدامات کیے, جن کی بدولت پاکستان خطے کے دوسرے ممالک کے مقابلے میں معیشت کی بحالی میں کامیاب رہا. اس وقت زر مبادلہ ذخائر 24 ارب 27 کروڑ ڈالر کی سطح پر موجود ہیں. معاشی ترقی کی رفتار کو تیز کرنے کے اقدامات کے ساتھ حکومت گزشتہ حکومتوں کی جانب سے لیے گئے قرضے بھی واپس کر رہی ہے. 5 سال میں 55 ارب ڈالر کے قرضے پاکستان نے واپس کرنے ہیں جو پرانے قرضے لیے ہوئے تھے,
اور اس کا اگر میں موازنہ کروں پچھلے جو 5 سال تھے جو مسلم لیگ نون کی حکومت کے تھے 2013 سے 18 اس کے اندر جو ہے وہ اس سے آدھے قرضے واپس کیے گئے تھے، تو وہ جو قرضے پہلے بڑھتے چلے گئے اس کا بوجھ جو ہے وہ اب ادا کرنا پڑا ہے۔ 30 جون 2021 کو ختم ہونے والے مالی سال کے دوران زراعت 2.77%، صنعت 3.57% اور خدمات کے شعبے نے 4.43% کی شرح سے ترقی کی۔ رواں مالی سال اب تک برآمدات میں 27%، ترسیلات زر 10% اور محصولات میں 36.5% اضافہ ہوا ہے۔ رواں برس اہم فصلوں کی ریکارڈ پیداوار ہوئی ہے۔ ہم نے معیشت کے اندر سخت پیدا کر دی، ایک سال میں فوڈ پرائسز پہ بہت کنٹرول کیا۔ گندم کی قیمت ہے وہ پچھلے سال کے مقابلے میں، ٹماٹر، پیاز، آلو، دالیں، چینی جو ہے وہ 90 روپے سے نیچے آ گئی، جو 110 سے 120 روپے تھی۔ یہ جو سبزیوں کے نام لیے یہ 40% نیچے آ گئی ہیں۔ اس سال آپ کپاس کی فصل دیکھ لیں 20% اوپر آ رہی ہے۔ گنا جو ہے ہمارا وہ 1.25 سال کی اگلے ہمارے پاس چینی آ گئی ہے۔ گندم کے ہم نے پچھلے سال اتنے وافر سٹاک جمع کر لیے ہیں کہ ہمارے پاس جون تک کے سٹاک ہیں۔ کاروں، ٹریکٹرز، سیمنٹ، یوریا اور پیٹرولیم مصنوعات کی فروخت بھی بڑھ گئی ہے۔ رواں مالی سال صنعت، زراعت، تعمیرات اور خدمات کے شعبوں میں مزید بہتری کا امکان ہے۔ رانا افتخار احمد، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ توانائی کا شعبہ کسی بھی ملک کی ترقی میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتا ہے۔ صنعت کا پہیہ ہو یا گھریلو ضروریات، اس کے لیے بجلی، گیس اور پیٹرولیم کی اہمیت ایک مسلمہ حقیقت ہے۔ اس حوالے سے مزید بتا رہے ہیں راہیل انصار اپنی اس رپورٹ میں۔ پاکستان تحریک انصاف نے برسر اقتدار آنے کے بعد توانائی کے شعبے کو خصوصی اہمیت دی اور اس میں خاطر خواہ کامیابیاں حاصل کیں۔ گزشتہ 3 سال میں موجودہ حکومت نے آئی پی پیز کے ساتھ ماضی میں کیے گئے مہنگے ترین بجلی کے معاہدوں کو اثر نو مرتب کیا۔ سسٹم میں بجلی شامل کرنے کے لیے نیا ماڈل متعارف کرایا گیا، جس کے تحت حکومت نجی کمپنیوں سے اوپن ٹینڈر کے ذریعے بجلی اس وقت خریدے گی جب اسے ضرورت ہوگی۔ چین کے اشتراک سے ساحلی علاقوں سے 4000 میگا واٹ بجلی ملک کے مختلف حصوں تک پہنچانے کے لیے HVDC ٹرانسمیشن لائن سسٹم کا بھی آغاز کیا گیا۔ نئے سسٹم کے ذریعے لائن لاسز کم ہو کر 50% رہ جائیں گے۔ یہ گورنمنٹ جو ہے جو اسٹرکچرل ڈیفیسٹ تھا جو ماضی کی گورنمنٹس نے پورا نہیں کیا تھا اس کو برج کریے، پھر جو ان کے غلط معاہدے تھے اس کو ایڈریس کریے، آئی پی پیز کے معاہدے کو ایڈریس کیا۔ LNG جو ہے ایک لانگ ٹرم کانٹریکٹ کو جو ہے انہوں نے 13% آف دا برینڈ کیا، ہم نے 10% پہ کیا۔ 70% عوام جو ہے وہ 300 یونٹ سے نیچے پاکستان کے استعمال کرتی، اس کو اب 4 روپے یونٹ دیتے ہیں۔ جو انہوں نے معاہدہ کیا وہ 18 روپے یونٹ، 20 روپے یونٹ، 22 روپے یونٹ کے حساب سے کیا ہوا ہے۔ توانائی کا شعبہ ماضی کی حکومتوں کی ناقص منصوبہ بندی کے باعث ہمیشہ مسائل کا شکار رہا۔ 2018 میں ملک میں صرف 2 LNG ٹرمینل کام کر رہے تھے، جن کی استعداد کار کو بہتر بنانے کے لیے موجودہ حکومت نے ٹھوس اقدامات کیے۔ 72% لوگ جو ہیں پاکستان میں ان کے گھر میں گیس کی پائپ لائن نہیں، 28% کے لیے جو یہ دعوے کرتے ہیں کہ جی ہم نے LNG لے آئے تھے، تو وہ یہ تو بتائیں کہ ان کے جو اس وقت کے ریٹ اور جو انہوں نے وہ بھی $15 کی تھی، تو وہ $3 والے کو کیسے جا سکتی تھی؟ اور اگر وہ کہتے ہیں کہ ہم وہ منگا کے $3 والے کو دے دیں تو باقی 72% کا کیا قصور ہے؟ اس کو آپ مہنگا مٹی کا تیل LPG دے رہے ہیں۔ ملک میں پانی اور بجلی کی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے موجودہ حکومت نے ڈیموں کی تعمیر کا بیڑا اٹھایا۔ اس وقت ملک کے شمالی حصوں میں 3 ڈیمز کی تعمیر کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ ڈیموں کی تعمیر سے صاف بجلی کی وافر پیداوار سمیت زرعی شعبے کو بھی فائدہ پہنچے گا۔ راہیل انصار، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ ناظرین، سندھ وہ واحد صوبہ ہے جس کی ترقی پر صوبائی حکومت نے تو اپنی ذمہ داریوں سے منہ موڑ لیا، مگر وفاقی حکومت نے اس شہر کے مسائل کو سمجھا اور اس کے حل کے لیے اپنی ذمہ داری کو خوب نبھایا۔ سال 2021 میں وفاق کی جانب سے کراچی میں مختلف ترقیاتی کاموں کا آغاز کیا گیا۔ تفصیل جانتے ہیں نورین آصف کی رپورٹ میں۔ کرپشن کا بازار گرم کرنے اور ترقیاتی فنڈز کو ذاتی طور پر استعمال کرنے والی سندھ حکومت اپنی تمام تر ذمہ داریوں اور عوام سے کیے گئے وعدوں سے مکر گئے اور شہر قائد کے عوام کو یوں ہی بے یار و مددگار چھوڑ دیا۔ جہاں بارشوں کے دوران پورا کراچی ڈوب گیا، وہی شہر کا نکاسی آب کا نظام بھی تباہ ہو گیا۔ سال 2021 میں کراچی میں وفاق کے تعاون سے شہر کے بڑے نالوں گجر نالے، محمود آباد نالے کو نہ صرف صاف کیا گیا بلکہ ان پر قائم تجاوزات کا خاتمہ کر کے انہیں وسعت دی گئی۔ کراچی میں جو کام چل رہا ہے اس کے لیے ہم پر امید ہیں۔ یہ سندھ گورنمنٹ ہی کا بنتا ہے، مگر وفاق نے کرا ہے، یہ بڑی بات ہے۔
जिस दौर में वो आए थे और हुकूमत उनको मिली थी, तो उस वक्त से अब तक के जो हालात थे उनके हिसाब से उनकी कोशिशें सही हैं। काम कर रही है तहरीक इंसाफ, अपना हक निभा रही है, जो उसने वादा करा है पूरा कर रही है। इमरान खान साहब ने जो वादा करा है वो पूरा कर रहे हैं। कराची को पानी फराहम करने वाले सबसे बड़े मंसूबे K4 जो गुज़श्ता सालों से इल्तिवा का शिकार रहा, उसकी रीडिजाइनिंग की गई ताकि फौरी तौर पर काम का आगाज हो। वफाक का एक और सबसे बड़ा मंसूबा कराची सर्कुलर रेलवे की बहाली, जिस पर गुज़श्ता कई अदवार से काम शुरू न हो सका था। मौजूदा हुकूमत ने इसी साल इस मंसूबे पर काम का संगे बुनियाद रखा और कुछ जगहों पर इसे फाल भी बनाया। सफर की सहूलत कराची के अवाम का देरीना मसला रहा है। गुंजान आबादी वाले इस शहर में कोई ट्रांसपोर्ट सर्विस मौजूद नहीं थी। ताहम वफाक की जानिब से शुरू किए गए ग्रीन लाइन मंसूबे की बरवक्त तकमील और बसों की फरहमी से कराची के अवाम का देरीना मसला हल हुआ। जो भी गवर्नमेंट कर रही है माशाल्लाह बहुत अच्छा काम कर रही है। इस प्रोजेक्ट से तो नजर आता है कि फेडरल गवर्नमेंट तो विलिंग है कि इस शहर को दोबारा से रीबिल्ड करे। बहुत अच्छा तोहफा है, न्यू एक ना ट्रैवलिंग के लिए हमें मिल गई बस। तब्दीली आ गई है, आज नहीं आ गई है। दूसरी जानिब PTI के सूबाई असेंबली के अरकान ने अपने अपने हलकों में पीने के साफ पानी की लाइनें, सड़कों और गटर लाइनों की तामीर करवाई, जबकि कई जगहों पर कब्जा किए गए पार्क्स और तफरीही मुकामात को कब्जा ग्रुप से खाली कराकर उन्हें अवाम के लिए खोला गया। 2021 के अंदर मैं आपको बताऊं कि 9 अरब 90 करोड़ रुपए PTI के MNAs ने और MPs ने कराची शहर के ऊपर खर्च किए। इस एक साल के अरसे के अंदर जितने भी कराची शहर के अंदर इंटरनल स्ट्रीट्स बनी हैं, सीवेज का काम हुआ है, पानी के नए कनेक्शंस हुए हैं, आपके पार्क्स बने हैं, आपके स्पोर्ट्स ग्राउंड बने हैं, आपके स्ट्रीट लाइट लगे हैं, जितने भी कराची के अंदर, यहाँ तक के जो हमारे इत्तेहादी हैं जैसे कि MQM के जो इलाकों में काम हुआ है वो भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने वज़ीर आज़म इमरान खान ने कराए हैं। वादे अगर वफा हो तो पूरा करने वालों पर ना सिर्फ भरोसा हो जाता है बल्कि उनसे उम्मीदें भी बढ़ जाती हैं। कराची के अवाम पर उम्मीद है कि नए साल में वफाक की जानिब से मजीद खुशखबरियां मिलेंगी। नौरीन आसिफ, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज, कराची। नाज़रीन, नौरीन आसिफ की रिपोर्ट आपने मुलाहिजा की और अब बात करेंगे खैबर पख्तूनख्वा में रेस्क्यू 1122 की, जिसके जांबाज एहलकारों ने रवां साल सूबे भर में तकरीबन 2 लाख के करीब रेस्क्यू सर्विसेज फराहम की। तफसील सैयद काफिर अली शाह से। खैबर पख्तूनख्वा में एमरजेंसी सर्विस रेस्क्यू 1122 ने इस साल 1,90,000 से ज़्यादा मुख्तलिफ नौइयत की एमरजेंसी खिदमात फराम की। इनमें 1 लाख से ज़्यादा मेडिकल एमरजेंसी जबकि 30,000 रोड हादसात में खिदमात शामिल हैं। रेस्क्यू सर्विसेज में सूबे भर की 100 से ज़्यादा ख़वातीन भी मर्द एहलकारों के शाना बशाना अपने फ़राइज़ की अंजाम दही में पेश रहीं। रेस्क्यू 1122 के ये जाबाज पूरा साल इंसानी जानों की मदद के लिए लम्हा बलम्हा तैयार रहे। ये एहलकार कहीं आग बुझाने तो कहीं मलबे तले दबे इंसानी जानों को बचाने में मसरूफ़ नज़र आए। 1122 के एहलकारों का ये जज्बा बता रहा है कि आने वाले दिनों में भी ये रेस्क्यू एहलकार खिदमत के जज्बे से सरशार रहेंगे। सैयद गाफिर अली शाह, PTV न्यूज़, पेशावर। नाज़रीन, नए साल की दहलीज पर कदम रखने जा रहे हैं। नया साल हमारे लिए कितनी खुशियां लेकर आएगा, सभी पुरउम्मीद हैं। साल नौ की आमद पर कोयटा के शहरियों की उम्मीदें क्या है, ये बता रही हैं कोयटा से जुलेखा खान। वक्त को कोई नहीं रोक सकता। नए साल की दहलीज पे कदम रखने जा रहे हैं। उम्मीदों का दामन थाम लिया है और नए वक्त का इंतजार भी है। 2022 से एक्सपेक्टेशंस हमारी ये हैं कि होप्स हो कि जो है हालात कुछ बेहतर होंगे। इंशाल्लाह जो 2022 आएगा उसमें कुछ हम लोग को उम्मीद है कि कुछ ना कुछ अच्छा है। यही चाहती हूँ मैं कि मैं एक सेलिब्रिटी बन जाऊँ, यही करना चाहती हूँ। नए साल से क्या उम्मीदें वाबस्ता हैं? नए साल से मेरी ये उम्मीदें वाबस्ता हैं कि जो मेरे गोल्स थे मैं उनको चाहता हूँ कि इस साल में अचीव करूँ। गुजरते साल का सूरज अपने साथ अच्छे बुरे वाक़यात लिए रुखसत हो जाता है, लेकिन ज़रूरत इस बात की है कि हम अपनी गलतियों से कितना सीखते हैं और आने वाले वक्त में इन गलतियों को ना दोहराने का अहद करते हैं। जुलेखा खान, PTV न्यूज़, कोयटा। वफाकी वज़ीर इत्तलात चौधरी फवाद हुसैन ने कहा है कि फाइनेंस तरमीमी एक्ट में जहां एक तरफ सिनेमा और फिल्म प्रोडक्शन की मशीनरी पर टैक्स नहीं है, वहीं गैर मुल्की ड्रामा दरामद करने और इश्तिहारात में गैर मुल्की मॉडल्स लेने पर भारी टैक्स आयद किया गया है। अपने एक ट्वीट में उन्होंने कहा कि इसका बुनियादी मकसद पाकिस्तान की फिल्मी सनत और फनकारों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करना है।
वज़ीर ममलिकत इत्तलात व नशरियात फ़ारूक हबीब ने कहा है कि कोरोना वायरस से बचाव के लिए जारी वैक्सीनेशन का एक और संग मील उबूर कर लिया गया है। 2021 के इख्तिताम पर मुल्क भर बशमूल आज़ाद जम्मू कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में बसने वाले 7 करोड़ लोगों की वैक्सीनेशन मुकम्मल होना खुश आइंद अमर है। वज़ीर ममलिकत फ़ारूक हबीब ने कहा कि NCOC ने वफाक, सूबों और इदारों के माबैन ताउन की बेहतरीन मिसाल कायम की है। मुआवन खुसूसी बराए सियासी अबलाग डॉक्टर शहबाज गिल ने सईद गनी के बयान पर अपने रद्द-ए-अमल में कहा है कि इमरान खान ने आम आवाम को सेहत की सहूलियात देने का ख्वाब देखा और अनथक मेहनत के बाद इस ख्वाब को ताबीर दी गई। अपने बयान में उन्होंने कहा कि माजी के करप्ट हुक्मरानों के इलाज सरकारी खर्च पर दुनिया के महंगे तरीन ममालिक में होते थे। अवाम की जेब काट कर बाहर इलाज करवाने वालों ने अवाम के लिए इलाज की कोई सहूलत फराहम नहीं की। डॉक्टर शहबाज गिल ने कहा कि अंदरूनी सिंध के अवाम आज भी इलाज की बुनियादी सहूलियात से महरूम है। सिंध पर मुसल्लत डाकू और उनके हवारी प्रोपेगेंडे के बजाय सिंध के हालात का जायजा लें। मुशीर तिजारत अब्दुल रज़ाक दाऊद ने कहा है कि मौजूदा हुकूमत बरामदात बढ़ाने के लिए दुरुस्त समत में गामजन है। वजारत तिजारत से जारी अपने बयान में उन्होंने कहा कि सरकारी और निजी शोबे के लिए कौमी ताउन के कल्चर के फ़रोग़ के लिए हर सतह पर काम हो रहा है। इस हवाले से वज़ीर आज़म को ब्रीफिंग दे दी गई है। मुशीर तिजारत ने कहा कि हमें कौमी सतह पर एक्सपोर्ट कल्चर को फ़रोग़ देना होगा। मुआशी तहफ़्फ़ुज़ और आज़ादी के लिए बरामदात का अहम किरदार है। उन्होंने कहा कि मुल्क को 10 साल तक बरामदात में कमी का सामना रहा, मगर अब इसमें बेहतरी आ रही है, लेकिन हमें अभी एक तवील सफर तय करना है। चेयरमैन FBR डॉक्टर मोहम्मद अशफाक अहमद ने इस्लामाबाद में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा कि 700 अरब रुपए की डिमांड थी, हमने सिर्फ 343 अरब रुपए का टैक्स इस्तिस्ना वापस लिया है। ये इसलिए किया गया ताकि आम आदमी का तहफ़्फ़ुज़ किया जा सके। तफसील से आगाह करेंगे राना इफ्तिखार अहमद। चेयरमैन FBR डॉक्टर मोहम्मद इशफाक अहमद ने कहा कि आम आदमी के इस्तेमाल और खाने पीने समेत दूसरी मसनूआत पर टैक्स इस्तिस्ना खत्म नहीं किया गया, सिर्फ अमीरों की मुराद खत्म की गई हैं। फूड आइटम्स को हमने बिल्कुल सेव किया है। वीट फ्लोर, वीट ब्रांड, राइस, वेजिटेबल्स, फ्रूट्स, पल्सेस, फ्रेश पोल्ट्री, फिश, मीट, जो कॉमन मैन के आइटम्स हैं, मिल्क एंड फैट फिल्ड मिल्क, शुगर केन, शुगर बीट, जो बेसिकली रॉ मटेरियल्स हैं शुगर इंडस्ट्री के, एजुकेशनल बुक्स और स्टेशनरी आइटम्स वर सेव्ड, imported parts for computers and laptops, imported CKD kits for electric vehicles, imported plants and machinery for SCCs, एग्रीकल्चर ट्रैक्टर्स जो 5% पे टैक्स होते हैं उनको हमने बचाया, फर्टिलाइजर्स जो 2% पे टैक्स होता है उनको हमने प्रिजर्व किया। चेयरमैन FBR ने कहा कि अद्वियात पर GST नहीं है, इनकी कीमतें कम होनी चाहिए। फार्मा सेक्टर हम सेल्स टैक्स लेंगे जी, इम्पोर्ट से जब रॉ मटेरियल आएगा। मेडिसिन की सेल को हम 0 रेट कर देंगे। रिडक्शन इन प्राइसेस ऑफ मेडिसिन 15 से 20% प्राइसेस जो हैं इसकी मार्केट में कम होनी चाहिए। डॉक्टर मोहम्मद इशफाक ने कहा कि $200 तक के दरामदी मोबाइल फोन्स और 1000 सीसी तक की गाड़ियों पर फेडरल एक्साइज ड्यूटी में कोई तब्दीली नहीं की गई। राना इफ्तिखार अहमद, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। एहसास प्रोग्राम जिंदगी के हर शोबे में आवाम को रिलीफ पहुंचा रहा है। एहसास रेडी प्रोग्राम के तहत रेडी बानों को रोजगार फराहम किया गया है। इन रेडी बानों से मिलवा रहे हैं अवैस डोगर अपनी रिपोर्ट में। एहसास सिर्फ प्रोग्राम का ही नाम नहीं, इंसानियत का नाम है और मुल्क के गरीब अवाम वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के दिल के ज़्यादा करीब हैं। इसीलिए इनके लिए ख़ास तौर पर एहसास रेडी प्रोग्राम बनाया गया है ताकि गरीब की इज्जत के साथ रोजी रोटी चलती रहे। जरा देखिए इस्लामाबाद में जा बजा कैसे रेडीबान मौजूद हैं। यहाँ आपको सब कुछ मिलेगा, शामी कबाब, सूप और तो और दूध जलेबी भी हाजिर। और अगर सर्दी से बचना हो तो मफलर और दस्ताने भी मौजूद हैं। अब जरा रेडीबानों की भी सुन लें कि वो इस प्रोग्राम से कितने खुश हैं। हमारे कारोबार भी बहुत अच्छे चल रहे हैं और वहाँ पर बहुत तकलीफ के सामने था, अभी जो है ना यहाँ पर बहुत आराम से सुकून से मजदूरी कर रहे हैं अपना। इस समय वज़ीर-ए-आज़म साहब ने बड़ा अच्छा पैकेज देता है, इसी वजह बड़े शुक्रिया अदा करने हैं। यहाँ पे हम बहुत खुश हैं, रोजगार हमारा भी अच्छा चल रहा है, इंशाअल्लाह इससे आगे भी अच्छा चलेगा। और ये रेडीबान इसलिए भी इमरान खान को दुआएं देते हैं कि इनसे हुकूमत इंतहाई कम किराया वसूल कर रही है, जो कि सिर्फ 2000 रुपए माहाना है। अभी हुकूमत ने बहुत अच्छा इंतजाम किया हमारे लिए, अभी 2000 रुपए महीना दे रहे महीने का। पहले हम यहाँ पे साल का 2-2.5 लाख पे प्राइवेट पे करते थे और अभी साल का 24,000 रुपया
यहाँ पे प्रे कर रहे हैं। एक कॉल है कि रिश्ते खून के नहीं एहसास के होते हैं। तो देखिए वज़ीर-ए-आज़म ने मुल्क के गरीब आवाम के साथ कैसा रिश्ता बना रखा है। अवैस डोगर, PTV न्यूज़, इस्लामाबाद। नाजरीन, इसके साथ ही कैबिनेट आर का वक्त खत्म हुआ। हमें हमारी टीम समेत इजाजत दीजिए। ब्रेक के बाद हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ। देखते रहिए पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़।